असासा था। और ये जो कातलाना हमला हुआ है, इसका जितना भी मज़म्मत किया जाए वो कम है। अब हम सिर्फ इतना ही कर सकते हैं कि जो उनका ख़ानदान है उनको हम इंसाफ दिलवाएं। और इंसाफ दिलवाने के लिए इसलिए कि ये वाक़या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के हुकूमत के आखिरी दिनों में हुआ था, मगर चीफ़ मिनिस्टर साहब मेरे साथ मौजूद है। मुझे बताया गया कि उन आखिरी दिनों में सख्ती से हदायत किया गया कि फिलफौर लोगों को पकड़ें। जो मुतालबा था या आपकी प्रेस क्लब की तरफ से या ख़ानदान की तरफ से कि JIT बने और जिस तरीके से वो JIT बनना चाहिए वो भी हुआ। लेकिन आज जब मैं यहाँ पहुँचा मुझे बताया गया कि जिस तरीके से उम्मीद था कि इस केस पे प्रोग्रेस होगा वैसे नहीं हुआ है और काफ़ी सवालात बनते हैं। उम्मीद है कि अब जो SP साहब जो यहाँ का पोस्ट हो चुका है और जो इंटरम हुकूमत है, जो ना सिर्फ उनके वज़ीर मगर जो उनके ब्यूरोक्रेसी है, उनको मालूम होना चाहिए कि सिंध के लिए हमारे लिए जान मोहम्मद महर साहब कौन था। उनको अंदाज़ा होना चाहिए कि हम क्यों चाहते हैं कि आप ये जल्द से जल्द हमें इंसाफ दिलवाया जाए। शायद हमारा कराची में जो ऑफिसेस लगे हैं वो किसी और सूबे से आए हैं तो उनको शायद अंदाज़ा ना हो, मगर पूरा सिंध का मुतालबा है कि जान मोहम्मद महर साहब को इंसाफ दिया जाए। और मुझे बहुत दुख हुआ, तकलीफ़ हुआ कि मैं इतने दिन बाद आ रहा हूँ ताज़ियत करने के लिए इनके ख़ानदान के साथ, और आज भी इनके ऐसे शिकायतें हैं जो नहीं होने चाहिए। उम्मीद है कि जो हमारा इंटरम वज़ीर बन चुके हैं, जो वज़ीर आला साहब मकबूल बाकर साहब ख़ुद इधर ना सिर्फ तशरीफ़ ले आएंगे मगर इस केस का ख़ुद पीछा करेंगे और हम सबको इंसाफ दिलवाया जाएगा। जो आज पुलिस अफसरान से थोड़ा बहुत हमारा इंटरेक्शन हुआ है, मुझे उम्मीद तो है कि वो पूरा कोशिश करेंगे। मगर जैसे अगर कोई JIT बना है और इतना बड़ा लेवल का एक ऐसा कदम उठाया गया है तो मेरा ख़्याल में इस इशू को एक ज़्यादा प्रायोरिटी होना चाहिए इंटरम हुकूमत की तरफ से। और इस इशू सिंध का जो लॉ एंड ऑर्डर का इशू है उससे जुड़ा हुआ है। जो हमारा कच्चा में जो हमारे बहादुर पुलिस ऑफिसर्स काफ़ी अरसे से लड़ते आ रहे हैं, जान भी कुर्बान, शहादत भी कबूल कर रहे हैं, इसमें उनको पूरा पाकिस्तान की सपोर्ट चाहिए, पूरा इंतज़ामिया का सपोर्ट चाहिए, पूरा हुकूमत को सपोर्ट चाहिए ताकि हम इस मसला को हल कर सकें। अगर अमेरिका के जो हथियार हैं जो अफ़गानिस्तान में इस्तेमाल किए जाते थे दहशतगर्दों का मुकाबला करने के लिए, अब वो अगर असला दहशतगर्दों के पास पहुँचे हैं और सिर्फ पख्तूनख्वा के दहशतगर्दों के पास नहीं मगर हमारा कच्चा में भी पहुँच चुके हैं, तो अंदाज़ा होना चाहिए कि कितने खौफनाक खान साहब का जो पॉलिसी था और उसका जो असरात वो कितने खौफनाक हैं।
इस इशू को अगर सही तरीके से मुकाबला ना किया जाए तो हर जो क्राइम है, ना सिर्फ मर्डर के मगर जैसे किडनैपिंग के क्राइम्स हैं या चोरी करने के क्राइम्स हैं या जो पेटी क्राइम से लेके बड़े क्राइम्स हैं, वो सब ना सिर्फ हमारे सूबे में या कच्चे के इर्द गिर्द मगर दूसरे सूबे में और पूरा पाकिस्तान का असर होगा। बेहतर ये है कि जब मसला को आप हेड ऑन लेते हैं और उसको सही तरीके से अर्ली स्टेजेस में डील करते हो तो फिर वो आप उसको रोक सकते हो उससे पहले कि वो बढ़ते हुए और उसका पूरा पाकिस्तान पे नुकसान हो। क्योंकि जहाँ तक जान मोहम्मद महर साहब का केस है, वहाँ हम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ना सिर्फ ख़ानदान के साथ तो ज़रूर मगर हमारे जो प्रेस क्लब के प्रेस के साथी हैं उन सब के साथ हम शाना बशाना खड़े हैं और तब तक खड़े हैं तब तक हमें इंसाफ उन सबको इंसाफ ना दिया जाए। ये बताएगा 15 साल से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सिंध में हुकूमत है, आप जो अभी बात कर रहे हैं लाइन एंड ऑर्डर की, 15 साल में आपकी क्या कारकर्दगी रही है? कच्चे में ना सिर्फ जान मोहम्मद शहीद के कातिल बैठे हुए छुपे हुए दर्जनों मुगवी हैं वहाँ पे, क्यों नहीं पाक फौज को बुलाया जाता है एक भरपूर ऑपरेशन करने के लिए जब आप बता रहे हैं कि वहाँ पे जदीद असला उनके पास मौजूद है? आपका बहुत शुक्रिया। आप बिल्कुल पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का 15 साल हुकूमत रहा है और मुझे याद है कि जब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कारकुन 15 साल पहले इधर से कायदे अवाम शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो के बरसी के लिए जाते थे तो हम सब इकट्ठा होके काफिला में की सूरत में जाते थे कि ऐसा ना हो कि हमें कच्चे से रेड हो। मुझे याद है कि ये 15 साल में हम किस जगह पे शुरू हुए थे कि हमारे शहरियों का खून का होली खेला जा रहा था, दहशतगर्दी का पख्तूनख्वा से कराची तक आप सबको नज़र आ रहा था। और तब भी अफसोस के साथ पाकिस्तान के हुक्मरान और सियासतदान में एक ऑस्ट्रिच पॉलिटिक्स का आदत है कि वो अपना जो ऑस्ट्रिच पॉलिटिक्स तो है वो अंग्रेज़ी का एक कहावत है कि जो ऑस्ट्रिच अपना वो सर छुपाता है और उनको अंदाज़ा नहीं है कि चीज़ें उनके इर्द गिर्द कितने बुरे होते जा रहे हैं। और तब भी सिर्फ एक पीपल्स पार्टी था जो कहता था कि इन दहशतगर्दों को आपको मुकाबला करना पड़ेगा। ये ऐसे नहीं हो सकता कि एक तरफ से आप मदद करो और दूसरी तरफ से आप बयान दो। उस वक्त पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का पॉलिसी ये था, शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने इन सब को, जब किसी मर्द सियासतदान में हिम्मत नहीं था, आंखों के आंखें डालकर ललकारती थी। जब वो पहुंची, दहशतगर्दी का वाक़या हुआ, आज तक पाकिस्तान का सबसे बड़ा 200 से ज़्यादा जो शहीद हुए कारसाज का वाक़या, उसके बावजूद शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो पीछे नहीं हटी इस इशू को के लिए, दहशतगर्दों का मुकाबला करने के लिए वो जद्दोजहद करती रही। और वो पीपल्स पार्टी की हुकूमत था जिसने तमाम स्टेक होल्डर्स को, पाकिस्तान की कौम को इनके ख़िलाफ़ इकट्ठे किए और अल्हम्दुलिल्लाह हमने ना सिर्फ उनका मुकाबला किया मगर मुकाबला करके इनका, जैसे कहते हैं कि बैकबोन तोड़ दिया था। जो किडनैपिंग का रैंसम था, हमारा ना सिर्फ पूरा मुल्क में असर होगा लेकिन इसलिए कि हमारा हुकूमत यहाँ सूबे सिंध में था, तकरीबन ख़त्म हो चुका था। पेटी क्राइम्स जो था वो भी बहुत ज़्यादा कंट्रोल हो चुका था। अब क्या हुआ है जिसकी वजह से, चाहे वो मजहबी दहशतगर्दी हो, चाहे वो हमारा कच्चा के दहशतगर्द हो, चाहे वो वही किडनैपिंग या क्रिमिनल के लोग हो, वो ना सिर्फ यहाँ, चाहे वो बलूचिस्तान हो, जनूबी पंजाब हो, पख्तूनख्वा हो, वो फिर से अपने सर उठा रहे हैं। वो इसलिए
کہ پاکستان پیپلز پارٹی کا وہ جو پالیسی جس کا میں ذکر کر رہا تھا اس میں عمل درآمد نہیں ہوا. وہ نیشنل ایکشن پلان جس کے لیے ہم نے جدوجہد کیا، آپ کو یاد ہوگا تب بھی 2014 کے آپریشن سے پہلے تمام سیاسی جماعتیں کہہ رہے تھے کہ ان سے بات چیت کیا جائے، ان سے ڈائیلاگ کیا جائے، ان سے دوستی کی جائے، اور ایک ہی پاکستان پیپلز پارٹی تھا جو کہتا تھا آپ کو مقابلہ کرنا پڑے گا، آپ کو ریٹ آف دا اسٹیٹ اسٹیبلش کرنا پڑے گا، ورنہ ان پر آپ قابو نہیں ہوں گے. اب دو چیزیں ہوئیں، ایک تو جو مہنگائی کا سونامی، بے روزگاری، غربت کا جو معاشی بحران کا سلسلہ ہے، اس کی وجہ سے کرائم ملک بھر میں بڑھتا جا رہا ہے، اور دوسری طرف جو ہمارا سیلف سیبٹاجنگ نیشنل سیکیورٹی پالیسی جو خان صاحب نے اتنے سالوں کا محنت کو چند دنوں میں خراب کر دیا. جب افغان حکومت نیا بن رہا تھا تو اس وقت اس نے پاکستان کے بارڈرز نہ صرف ان شہریوں کے لیے چلے، اسالم والوں کو تو بنتا ہے، پوری دنیا میں ایسے ہوتا ہے، مگر وہ دہشت گرد جو ان کے جیلوں سے فرار ہو کے یہاں آئے ان کو آباد کرنے کا پلان بنایا تھا. کیا جو جنرل فیض صاحب تھا اور جو عمران خان صاحب تھا یا جو بھی اس پلان میں انوالو تھے، ان کو یہ اندازہ نہیں تھا کہ اگر وہ سابق ٹی ٹی پی، سابق القاعدہ کو میرا فاتح کے علاقے میں پھر سے آباد کریں گے تو کتنا دیر لگے گا ان کو ہمارا کراچی پہنچنے تک؟ کیا ان کو اندازہ نہیں تھا کہ جو اے پی ایس کا واقعہ کے بعد پاکستان کے بہادر جو آفیسرز تھے جو شہادت قبول کر کے ان کو نارتھ وزیرستان سے بھگایا تھا، کیا ان کو اندازہ نہیں تھا کہ وہ واپس آ کے اسی فوج پہ حملہ کرنا شروع کر دیں گے؟ اب اس ریاست میں یہ کیسے ممکن ہو کہ ہم شہادتیں دیں، پاکستان کے شہری شہادتیں دیں، پاکستان کی قیادت شہادتیں دیں، پاکستان کی فوج شہادتیں دے، پاکستان کی پولیس شہادتیں دے، ہم وہ کام کریں جو نیٹو افغانستان میں نہیں کر سکے، ہم پاکستان میں دہشت گردوں کو ہروائیں اور چند دنوں اور 2-3 شخص یہ فیصلہ کر سکے کہ قوم کے دشمن کو وہ معاف کر سکتے ہیں پارلیمان سے پوچھے بغیر، عوام سے پوچھے بغیر. تو اگر آپ ایسے کام کریں گے تو پھر یہ مسئلے ہوں گے جیسے آج کل چترال میں ہو رہا ہے، یہ مسئلے ہوں گے جیسے ہمارے یہاں کچھے چاہ آپ ادھر رہتے ہو یا آپ جنوبی پنجاب میں رہتے ہو یا آپ بلوچستان میں رہتے ہو، ایسے ہی ہوگا. میں چاہتا ہوں کہ اب جو پرانا طریقہ ہے اس ملک کا چلانے کا وہ چھوڑا جائے. ہم اپنے شہریوں کے ساتھ، اپنے عوام کے ساتھ، اپنے ریاست کے ساتھ، اپنے شہدا کے ساتھ انصاف کریں، اور جو لوگ اس غلط فیصلے میں انوالو تھے اگر وہ سیاستدان تو پاکستان کے عوام ان سے احتساب کریں گے، ہم ان کا احتساب کریں گے. اگر وہ کسی اور ادارہ میں تھے تو وہ ادارہ آپ ان لوگوں کا احتساب کرو کہ یہ کیسے ہوا اور کیسے ہوا کہ میرا اور آپ کا دشمنوں کو، پاکستان کے دشمنوں کو، پاکستان کی ریاست کے دشمنوں کو ایک بار پھر اگر پاکستان میں مسلط کیا گیا تو اس کے پیچھے ایک کہانی ہے، اور پاکستان کے عوام کا حق ہے، شہیدوں کے خاندانوں کا حق ہے کہ ان کو بتایا جائے، ان کو پتہ ہو کہ یہ جو دہشت گرد ہیں ان کے واپس آنے کے جو اس کے پیچھے جو کہانی ہے اب کھلنا چاہیے. سلیم چیئرمین صاحب، آپ نے خود غربت اور بے روزگار کی بات کی. جب اگست میں حکومت پوری ہوئی، پارلیمنٹ کی مدت پوری، اس کے بعد ایک پھر سے پیٹرول کی قیمتیں بڑھ گئی. اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ اب بجلی کے بلوں میں عوام کے اوپر ایک پہاڑ گرایا گیا. لوگ جو ہیں وہ بھاری بلوں کی وجہ سے پریشان ہو گئے. بھاری بل ہو گئے، جمع نہیں کروائے گئے. اب کارروائیاں کر کے ان کے خلاف ایف آئی آر داخل کی جا رہی ہیں، مقدمے درج کیے جا رہے ہیں. کیا میں سمجھتا ہوں کہ ایک بہت افسوس کی صورتحال بن رہا ہے. ایک طرف تو معیشت اتنے برے حالات میں ہے، مہنگائی ہے، غربت ہے، بے روزگاری ہے، جس کا وجہ سے سب چیزوں پہ اثر ہو رہا ہے، یہاں تک لون آرڈر پہ اثر ہو رہا ہے. اور تو ایک تو آپ لوگوں کو تکلیف میں آپ کی پالیسیز کی وجہ سے، کہ آپ کا تو قصور نہیں ہے کہ عمران خان نے فیصلہ کر دیا کہ نہیں ہم نے آئی ایم ایف نہیں ماننا، آپ کا تو یہ قصور نہیں ہے. اب اس کا بوجھ آپ نے اٹھانا ہے، ہم سب نے اٹھانا ہے.
آپ کا قصور نہیں ہے کہ ہمارا حکومت 6 مہینے لگے ہمیں یہ فیصلہ کرنے کے لیے نہیں ہم نے واپس IMF کا جو ڈیل ہے جو ہم نے سیلاب کے جو دوران پتہ نہیں چھوڑا تھا وہ ہمارا قصور نہیں ہے. لیکن اسلام آباد میں جو فیصلے ہوتے ہیں ان کا ایک کانسیکوینس ہوتا ہے اور کانسیکوینس کو افسوس کے ساتھ عوام کو بھگتنا پڑ رہا ہے. اور اب وہ کہتے ہیں نا کہ ایک طرف تو ظلم ہوا ہے اور وہ ظلم کے اوپر ظلم ہو رہا ہے. اب بجلی کا بل اگر اوپر ہو رہا ہے تو اس لیے کہ ایک تو جو یہ ان رسپانسبلی اپنے انٹرنیشنل کمیونٹیز کے ساتھ انٹرنیشنل ادارے کے ساتھ انگیج کیے. دوسرے وہ کہتے ہیں چوری. یہ چوری کا ڈیفینیشن آپ کو کرنا پڑے گا. مجھے لگتا ہے کہ چوری وہ کر رہے ہیں وہ چوری کر رہے ہیں کہ جہاں سے یہ بجلی بنتا ہے, چاہے وہ بلوچستان ہو, چاہے وہ ہمارے یہاں ہو, چاہے وہ کچارے پختونخوا کا ہائیڈل منصوبے ہوں, ان کو تو پروفٹس ہی نہیں نہ پروفٹس دیا جائے نہ اپنا ریسورس کی فائدہ, مطلب ان کی اپنی ریسورس کی وجہ سے سستا بجلی ملے. آپ کو تو سب سے کم سستا بجلی ملنا چاہیے. تھر پارکر تو یہاں ہے, تھر پارکر کا کول یہاں سے آتا ہے, مگر میں سندھ حکومت کی طرف سے سبسڈی دلوا کے اس گاؤں کو ان کا بجلی کا بل کور کر دیتے ہیں. ایکچولی آپ کا آئین کیا کہتا ہے؟ آپ کا آئین یہ کہتا ہے کہ جہاں وہ ریسورس میں موجود ہے پہلے ان کا حق ہے, پھر اس کے بعد وہ باقی جگہوں کو بیچیں. ایک تو جو ہم اپنا آئین پہ عمل درآمد نہیں کر سکے تو اس کا نقصان اس طریقے سے, چاہے وہ سندھ کی گیس ہو یا بلوچستان کی گیس ہو, وہاں کے عوام پہ ایک اثر ہوا ہے. ہمیں کہا جاتا ہے کہ آپ مہنگا LNG خریدو اور جو آپ کا سستا گیس ہے ہمیں وہ تو دور دور تک پہنچانا ہے. تو اس ناانصافی کو ہمیں ایڈریس کرنا ہے. جب تک ہم اس ناانصافی کو ایڈریس نہیں کریں گے تب تک آپ اس بجلی کا مسئلہ کو ایڈریس نہیں کر سکیں. میں سمجھتا ہوں اس کا فائدہ ہوگا کہ آپ اس کو ایڈریس کریں, جن کا حق ہے پہلے ان کو ملے اور پھر یہ آگے ہم اس کو استعمال کریں. تیسرا جو بجلی کا بل آتا ہے, چلے IMF کہتا ہے کہ ہم نے پرائس پہ ایک طریقے سے چلنا ہے, لیکن IMF یہ نہیں کرتے ہیں کہ جہاں آپ بجلی دے بھی نہیں رہے ہو, مطلب 18 گھنٹے کی بجلی نہیں ہے اور بجلی کا بل ایسے آتا ہے کہ آپ نے پتہ نہیں 24 گھنٹے بجلی چلائی ہے, تو چوری کیا آپ کر رہے ہو یا وہ بل بھیجنے والا کر رہے ہیں؟ ایسے تو چلے میں مانتا ہوں کہ بجلی آپ مہنگا ہو گیا ہے اور استعمال کے مطابق پھر آپ ضرور ایک وہ پرائس لے, چارج کرے, مگر یہ کیسے ممکن ہے؟ مطلب ہمارے ہاتھ تک لٹرلی 16-18 گھنٹے بجلی نہیں ہوتا ہے اور وہ بل ایسے ہی دیتے ہیں جیسے ہم پورا دن اپنا وہ چلا رہے ہو. کراچی میں بھی 8 گھنٹے بجلی نہیں ہوتے مگر وہ بل ایسے دیتے ہیں جیسے ہم سب 24 گھنٹے جو ہے. تو میرا خیال میں بہت سے طریقے ہیں کہ اس ایشو کو ہم ایڈریس کر سکتے ہیں. ہمارے پاس اتنے سے نیچرل ریسورسز ہیں, سولر ہے, ونڈ ہے, مگر اسلام آباد کا بیوروکریسی, جیسے آپ کا تھرکول کو 20 سال سیبٹاج کیا اور پھر آخر ہم نے جب استعمال کرنا شروع کر دیا تو آج تھرکول سب سے لیسٹ ایکسپینسو بجلی جو پاکستان کی گرڈ پہ پرووائڈ ہوتا ہے, سب سے چیپسٹ وہ آپ کا تھرکول سے آتا ہے. ویسے ہی جو ہمارا سولر اور ونڈ کے منصوبے ہیں, یہ نیپرا والے یہ جو وفاق میں بیٹھے ہیں, وہ کسی بھی صوبہ, نہ میرا نہ یہ صوبہ نہ پنجاب کا, کسی کو نہیں چلنے دے رہے. ان کو فیسیلیٹیٹ کرنا چاہیے. آج تک 1 سال میں شہباز شریف صاحب وزیر اعظم تھا, ہم سب حکومت میں تھے. 1 سال کے اندر میں تو سمجھتا ہوں کہ ہر ڈویژن میں, ہر ڈسٹرکٹ کے باہر میں سولر پارک کھڑا کر کے آپ پہ ایٹ لیسٹ آپ کی بجلی کے بل کو اس پہ اثر کر سکے. چلے اگر یہ وفاق والوں سے نہیں ہو سکتا تو انشاءاللہ تعالیٰ اگلی دفعہ جب ہم آئیں گے, ہم پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ میں ہم نے کر لیا ہے. as far as we are the only province that is shown that we have laid our own transmission line for electricity. We've set up our own power production. تو میرا
ना सिर्फ इस सूबा से मगर बलूचिस्तान से, जनूबी पंजाब से, पख्तूनख्वा, जहाँ आप देही इलाके में या ऑफ ग्रिड शहरों भी इन्होंने बिजली से महरूम रखा है, उनके हर डिस्ट्रिक्ट के साथ या कम से कम हर डिवीज़न पे हम सोलर एनर्जी के मुताबिक पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के मंसूबे के तहत सोलर एनर्जी का, ग्रीन एनर्जी का बिजली खुद लगाएंगे, खुद वो पावर केबल ट्रांसमिशन लाइन आपको देंगे और ख़ुद आपके ये जो लोकली इस इशू को इंशाल्लाह ताला एड्रेस के मुल्क के लिए क्या मैशेज ज़रूरी है या इलेक्शन ज़रूरी है? आप जो इतना इलेक्शन का शोर बचा रहे हैं 2-4 साल बाद हो जाएंगे। और एक नैरेटिव ये भी जन्म ले रहा है कि इलेक्शन जो है वो डिले होंगे। आप क्या समझते हैं कि इलेक्शन डिले होंगे? यार आप प्लीज एक एक करें, मैं आपका याददाश्त आप सब कितना तगड़ा होगा। चाहत अब आ जाता हूँ मैं। पीपल्स पार्टी भी सदर पाकिस्तान से मुतालबा करती है कि वो आईनी इख्तियार इस्तेमाल करते हुए इलेक्शन की तारीख दें। नहीं, एक्चुअली हम नहीं करते हैं। मैंने अपना जो GCC का मैं जिक्र करता आ रहा हूँ, उसी CC में 90 दिन का तो अपनी जगह हमारा ख्यालात, और उस पर तो बहस भी आगे होगा। लेकिन जहाँ तक डेट का ऐलान का इख्तियार, वो हमारी नज़र में, मेरा पार्टी की नज़र में इलेक्शन कमीशन के पास है, और इलेक्शन कमीशन ही डेट ऐलान करते हैं। और यही वजह है कि हम इलेक्शन कमीशन से ही रिक्वेस्ट करेंगे कि जो कि इलेक्शंस टाइमली हो। आप याद दिलवाए मुझे, इसलिए आप 3 दफ़ा मुझे इंटरप्ट किया गया। कि मुल्क में जो है हाँ, वो तो जहाँ तक आपका सवाल है, ऑब्वियसली मैं समझता हूँ कि हर किसी का जो इस वक्त प्रॉब्लम है, वो महंगाई है, वो बेरोज़गारी है, वो गुर्बत है, वो अपना बिजली का बिल है, खाने पीने का अशिया का बिल है, बच्चे को कैसे स्कूल भेजेंगे, बुज़ुर्गों का इलाज कैसे करवाएंगे, यही मसला है। मगर मैं समझता हूँ कि यही मुआशी मसाइल का जो हल है वो अवामी राज है, और वो सिर्फ हो सकता है जब हम इलेक्शंस करवा के मुंतखब नुमाइंदे को इस्लामाबाद में बिठाएंगे, सूबे में बिठाएंगे, तो वो आपकी आवाज़ होंगे, वो आपको नुमाइंदगी कर सकते हैं। जो आप में से हैं, आपको नुमाइंदगी करके इन इश्यूज़ को एड्रेस कर सकते हैं। मुझे आप सियासी सूरत-ए-हाल से वाकिफ हैं, ये बताइए कि क्या लेवल प्लेइंग फील्ड सबके लिए क्लियर है? क्योंकि जो इमरान खान है वो जेल के अंदर है और मियां नवाज शरीफ मुल्क से बाहर है, तो क्या आप समझते हैं कि नहीं, लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं है किसी के लिए। किसी एक के लिए तो है, लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं है, और यही मेरा एतराज़ है। थैंक यू।